शॉर्ट कट मिलेंगे आपको, इतने मिलेंगे कि आप मतलब परेशान हो जाएंगे कि कौन सा शॉर्ट कट लूं। एक बच्चा, उसको जिंदा जलाया गया था जी और कॉलोनी के अंदर, उसका मैंने केस लड़ा था फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उसको घर से निकाल दिया था, लेकिन मैंने उसको हुकूक दिलाए और वो केस अब आज भी चल रहे हैं, उसके मैं देख रहा हूँ, वो भी फ्री ऑफ कास्ट। और इस सिस्टम के अंदर मेरिट लाई जाए, जो भी कॉम्पिटेंट हैं उनको पूरा पूरा हक दिया जाए, उनको मौके दिए जाए। हम यही चाहेंगे कि इस मुल्क के अंदर भी कानून की बालादस्ती हो। जितने भी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, जितने भी ह्यूमन राइट्स हैं, जो जो लोग मांग रहे हैं आपसे, उनको वो हुकूक दिए जाए। वो बड़ा स्टूडेंट्स को मिसगाइड कर रहे हैं मेरी नज़र में। हो सकता है वो अपनी नशिस्त पे बिल्कुल ठीक हो। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं आपके सजाद हूँ, आपका नाम क्या है? वालेकुम अस्सलाम, जावेद अली बोलो। तो सर आप यहाँ के वैसे क्या, मैं फाइनेंस सेक्रेटरी हूँ, हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के फाइनेंस सेक्रेटरी। तो आप अपनी पूरी जर्नी बता सकते हैं, मतलब यहाँ तक कैसे पहुँचे? आपका क्या शुरू से बचपन से शौक था आपका, या क्या क्या जर्नी थी आपकी? बिल्कुल, वकालत में आना तो मेरा बहुत शौक था, क्योंकि हमारे खानदान में हमारे बहुत बड़े वकील भी हैं। उनको देखकर एक हमारा भी दिल कर रहा था कि हम भी इस प्रोफेशन में आ जाएं। तो पहले तो मेरी एडमिशन हुई थी एसएम लॉ कॉलेज कराची के अंदर। फिर वहाँ प्रैक्टिस जो लॉ कॉलेज था उसमें एजुकेशन कंटिन्यू ना करना एक सबब था, टारगेट एक टीम थी उस दौर के अंदर 2010-11 के अंदर। तो उस वजह से मैं वापस हैदराबाद आ गया। फिर सिंध लॉ कॉलेज हैदराबाद में मेरी एडमिशन हुई। फिर वहाँ से मैंने लॉ किया। लॉ के साथ साथ मैंने एम इकोनॉमिक्स भी किया रेगुलर बेस पे। तो बहुत सारा कठिन एक रास्ता था जिसको तय करने में बड़ा एक मेहनत करनी पड़ी, जदोजहद करनी पड़ी। जदोजहद उसूल वाली, ऐसे ना कि बस दिखावे की। हमने एजुकेशन हासिल करते वक्त प्योर बिल्कुल उसके ऊपर ही फोकस था, ना कि किसी और की तरफ। जिस तरह आजकल हमारे जो नौजवान हैं वो इस प्रोफेशन में आने के बड़े बेताब हैं, हम समझ सकते हैं उनकी, लेकिन उनको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, उनको मेहनत करनी पड़ेगी। वो शॉर्टकट ढूंढते हैं, वो शॉर्टकट वाली तो फील्ड है ही नहीं है। शॉर्टकट वाली फील्ड तो इसको जो भी लेगा वो हो गया, वो इस फील्ड में फिट नहीं हो पाएगा। मैं दावा करता हूँ कंसिस्टेंसी चाहिए इस फील्ड के अंदर। इस फील्ड में आपने मेहनत, दयानतदारी, सच्चाई के साथ आपने अपनी वकालत करनी है। शॉर्टकट मिलेंगे आपको, इतने मिलेंगे कि आप मतलब परेशान हो जाएंगे कि कौन सा शॉर्टकट लूं। लेकिन आपने साकन रहना है और आपने अपनी दयानतदारी से अपनी वकालत करनी है, शॉर्टकट नहीं। तो आपको इन टोटल से कितना टाइम हो गया? मुझे मेरी प्रैक्टिस को तकरीबन 12 साल है। और जाहिर सी बात है 2010, 11, 12, 13 के अंदर तो हमने सिंध लॉ कॉलेज के अंदर तालीम हासिल की और हमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से अच्छे उस्तादों ने पढ़ाया, जिसमें मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जनाब ज़फ़र अहमद राजपूत साहब ने पढ़ाया, जनाब हमजद अली सेठू साहब ने पढ़ाया, सीनियर प्यूनी जज साहब है जो हमारा मोहम्मद इकबाल करोड़ साहब ने हमें पढ़ाया, सर हुमायूं खान ने पढ़ाया जो एक मरतबा जज रह भी चुके हैं, और सर निसार अहमद दुरानी ने पढ़ाया जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मेंबर हैं। हमें बड़ी अच्छी तालीम मिली, अच्छे मिले आपको? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज तक हमने अपनी दयानतदारी से प्रैक्टिस की है, क्योंकि उन्हीं का सबक था, उन्हीं का ही हमें तलकीन थी कि भाई देखें, इस प्रोफेशन में अगर आपने आगे आना है तो फिर आपने कांस्टेंट रहना है, मेहनत करनी है, अपना काम करना है। शॉर्टकट की तरफ में आपने देखना ही नहीं, लेकिन शॉर्टकट आपको तबाह व बर्बाद कर देंगे, मेरा ये यकीन है। जिसने भी आजकल शॉर्टकट ढूंढा है उसको मैंने ऐसे ही देखा है, उसका अच्छी दुनिया में नहीं देखा मैंने। तो इसलिए मेरी जो प्रोफेशन में आना और उसमें मेहनत करना, अल्हम्दुलिल्लाह आज एक छोटा सा बस नाम है जो अल्हम्दुलिल्लाह में मेरी जो प्रैक्टिस है सर्विस मैटर्स के ऊपर प्रैक्टिस है। इंसिडेंटली मैं एक सर्विस मैटर्स में आ गया, अदरवाइज तो मैं एक क्रिमिनल लॉयर था। मेरी जी बिल्कुल, बहुत सारे। कोई ऐसा केस, आई नो कुछ केस सारे केस वैसे क्लासिफाइड होते हैं, लेकिन कोई ऐसा केस जो आपके लिए अनफॉरगेटेबल हो, जो आप कभी नहीं भूल सकते, जो आपके लिए बहुत यादगार हो? जी, मैंने एक केस मुझे याद है। एक बच्चा, उसको जिंदा जलाया गया था जी और कॉलोनी के अंदर। उसका मैंने केस लड़ा था फ्री ऑफ कॉस्ट। उसकी एफआईआर नहीं कट रही थी, उसकी मैंने एफआईआर कटवाई। फिर उसको उसमें जवाबदार आए, उनकी बेल नीचे से करवाई।
پھر ہائی کورٹ تک آئے, ہائی کورٹ میں انہوں نے ان کو الو کر دی, تو نیچے کیس بھی چلا, لیکن وہ باعزت بری ہو گئے کیونکہ شواہد کی کمی تھی, آئی وٹنس نہیں تھے, سرکمسٹنشل جو ایویڈنس تھی وہ نہیں تھی, تو اس بنا پہ ان کو باعزت بری کر دیا گیا تھا. میں یہ کیس کبھی نہیں بھولوں گا. اچھا ہاں, تو اصل ابھی آپ نے مینشن کیا فری آف کاسٹ ہے, تو کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس آئی مین اتنا ہوتا نہیں ہے, مطلب جو غریب لوگ ہیں تو ان کے لیے بھی, یہ غریب لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے کوئی لوئر, تو ان کے لیے بھی ہے نا بہت سارے. یہ تو ایک کیس بتایا نا میں نے آپ کو, بہت سارے ایسے ہوتے تھے. ایک اماں تھی وہی کورٹ کے اندر, ہائی کورٹ کے اندر روتی ہوئی بیٹھی ہوئی روتی رہتی تھی, تو میں نے ایک دن جا کے پوچھا, میں نے اماں کیا مسئلہ ہے, تو وہ بھی آج بھی میرے پاس موجود ہے وہ اماں. اس کا کیس, اس کا جو بیٹا تھا وہ تھوڑا نافرمان تھا, تو اس کو گھر سے نکال دیا تھا, لیکن میں نے اس کو حقوق دلائے, اور وہ کیس اب آج بھی چل رہے ہیں, اس کے میں دیکھ رہا ہوں, وہ بھی فری آف کاسٹ. اس میں بھی کوئی میرا ایسا کوئی لینا دینا خاص نہیں تھا, اسپیشل جو فیس ہوتی ہے. جی اچھی بات ہے. یہ تو مطلب وہ سارے کچھ یاد بھی نہیں ہے مجھے. ہاں, میری 12 سال کی پریکٹس میں مجھے کچھ ایسے میٹرز یاد بھی نہیں ہیں, تو وہ سارے کیسز پیسوں کے لیے بھی نہیں, لیکن کچھ انسانیت کے ناطے بھی لڑے جاتا ہے. بالکل سر. ایک لاسٹ فائنل کوشچن. اچھا, اگر آپ کے ہاتھ میں ہو ایک کوئی چینج سسٹم میں, تو آپ کیا کرنا چاہیں گے ان ٹوڈے؟ اگر کوئی چینجز کرنا چاہیں سسٹم میں تو آپ کیا کریں گے؟ لیکن سسٹم میں چینجز, ہم بنیادی لیول پہ تو انسانی حقوق جو ہیں ان کے علمبردار ہیں. ہم یہی چاہتے ہیں کہ کسی بھی انسان کے جتنے بھی حقوق ہیں ان کے پورے ہیومن رائٹس اس کی حق تلافی نہ ہو, اس کو پراپر رائٹ ملنا چاہیے. جیسے سندھ پبلک سروس کمیشن کے آپ موجودہ دور میں دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان جو ہے روڈوں پہ ہیں, کہ سندھ پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ پیسوں کے اوپر جو ہے نا اپنے جابس ان کو دے دیتے ہیں. لیکن یہ بھی بڑا ایک ناحق ہے. جو کمپیٹنٹ حضرات ہیں ان کے حق پہ دھاڑا ہے, میں اس کے خلاف ہوں, اور میں یہ چاہوں گا کہ ان کے ساتھ بھی انصاف ہو. اور میں نے پریس ریلیز بھی نکلوائی تھی اپنی ہائی کورٹ سے کہ ان کی جو بالکل جو بھی مطالبات ہیں پورے کیے جائیں, اور اس سسٹم کے اندر میرٹ لائی جائے. جو بھی کمپیٹنٹ ہیں ان کو پورا حق دیا جائے, ان کو موقع دیے جائیں. مطلب اسی فیلڈ میں بہت سارے الگ فیلڈز ہیں, ان سب میں میرٹ ہونا چاہیے. بالکل میرٹ ہونی چاہیے, 100% میرٹ ہونی چاہیے. آپ دیکھیں, میرٹ اگر نہیں ہے نا, قانون کی پاسداری نہیں ہے, آپ بھلے کئی ممالک ہیں جو جس میں قانون کی بالادستی نہیں ہے, وہ ملک جو ہے نا ٹوٹتے ہوئے دیکھیں ہم نے. بس اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے. ہم نہ چاہیں گے کہ ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسی آنچ آ جائے. ہم یہی چاہیں گے کہ اس ملک کے اندر بھی قانون کی بالادستی ہو. جتنے بھی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, جتنے بھی ہیومن رائٹس ہیں, جو لوگ مانگ رہے ہیں آپ سے, ان کو وہ حقوق دیے جائیں. تھینک یو سو مچ. کوئی اور کچھ چیز ایڈ کرنا چاہیں گے؟ اس میں ایک ایڈ کرنا چاہوں گا چیز, کہ ہمارے جو نوجوان ہیں نا, میں ان کو کہوں گا کہ صبر سے کام لیں, صبر کریں. کل ہمارے سینئر حضرات تھے ادھر, وہ آج نہیں ہے, آج ہم ہیں. کل ہم نہیں ہوں گے, وہ ہوں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ ان کی اچھی منزل ہوں گی. وہ محنت کریں گے اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس مرتبے پہ پہنچیں گے, اور اچھے وکیل بنیں گے, اچھے ججز بنیں گے. ہم ان سے یہ توقع کر رہے ہیں. دیکھیں, وہ ہمارا سرمایہ ہے. ہم اس سرمایہ کو کبھی بھی مس یوز یا غلط استعمال نہیں کر سکتے. اس کو وہ سمجھ نہیں رہے. غلطی ہماری ہے, ہمارے وکیل حضرات کی غلطی ہے. سینئرز کچھ ہے, سارے تو نہیں, کچھ ہیں جو نئے سینئرز ہیں, تو وہ حضرات جو ہے نا وہ بڑا اسٹوڈنٹس کو مس گائیڈ کر رہے ہیں. میری نظر میں ہو سکتا ہے وہ اپنی نشست پہ بالکل ٹھیک ہو, لیکن میری نظر میں وہ غلط کر رہے ہیں. ہاں, البتہ ان کو آپ اچھے مواقع دیں, ان کی سپورٹ کریں. آپ کالجز یونیورسٹیز کے اندر ماحول ہے, موڈ کورٹ کا کمپٹیشن چل رہا ہے آج کل. ان کو وہاں پہ جو جتنی بھی اپرچونیٹیز ہیں آپ ان کو وہاں دیجیے. وہ جب وہ فائنل کر کے آ جائیں, پھر یہ تاج ہوں گے ہمارے. ان کی مزید ریسپیکٹ جو ہوگی, وہ فل فلیج جب وکیل بن کے کورٹ میں آئے گا تو اس کی زیادہ عزت ہوگی, بجائے کہ وہ اسٹوڈنٹ شپ کے اندر آ کے کورٹ میں بیٹھ جائے تو اس کی عزت نہیں ہوگی. نالج بھی ہوگی, ایکسپیرینس بھی ہوگا. اسٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ وہ صبر سے کام لیں, تحمل سے کام لیں. یہ ادارے ان کے ہیں, ان کے نہیں, کسی اور کے نہیں ہیں. انہی کے ادارے ہیں, یہی آئیں گے ادھر, یہی کام کریں گے, کل ہم نہیں ہوں گے. Thank you so much. Thank you so much.